बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तक न्यूज़ के साथ मैं हूं अतर कसूरी। शामिल करते हैं आज की कुछ खास खबरें। मुल्क भर की तरह मांगा मंडी में भी कुरान पाक की बेरुहमती करने वाले मुल्क स्वीडन की हुकूमत और इसकी अवाम के खिलाफ शदीद अल्फाज में एहतजाज किया गया, जिसमें इलाके की अवाम और मुख्तलिफ दीनी जमातों के नुमाइंदों ने भरपूर शिरकत की। तफसीलात रायविन से सरवर गुजर की इस रिपोर्ट में। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान PP 165 MPA के उम्मीदवार गुड्डू जलियानिया, PP 164 के उम्मीदवार MPA अलहाज रऊफ अरफान खान, मांगा मंडी करियाना एसोसिएशन के सदर आसिफ रशीद और दूसरे ओहदेदार, मोबाइल एसोसिएशन के सदर शेख रऊफ, PP 165 MPA आजाद उम्मीदवार, PP 165 MPA आजाद उम्मीदवार मलक शेर अहमद अवैस, सिटी प्रेस क्लब मांगा मंडी के महर अब्दुल शकूर, मोहम्मद जाहद चौधरी शाहद और मांगा प्रेस क्लब के सरपरस्त हाजी राना मोहम्मद सहाफियों की कसीर तादाद के साथ सियासी, समाजी और दीगर अहले सुन्नत वल जमात के रहनुमाओं ने शिरकत की। एहतजाज में स्वीडन की हुकूमत और अवाम के खिलाफ नारे लगाए गए और हर तरफ से अजमते कुरान जिंदाबाद की सदाएं गूंज उठी। मैंने पहाड़ी पे सुबह से लेकर शाम तक इसलिए गुजारा, मैं फकत ये देखना चाहता था कि मोहम्मद अरबी के गुलाम मोहम्मद अरबी का कितना अदब करते हैं। वो फरमाते हैं 1500 सहाबा रसूलुल्लाह के साथ मौजूद थे, तमाम ने एहराम बांध रखे थे। वल्लाहि मा तमक्खम रसूलुल्लाह में से कोई एक सहाबी ऐसा नहीं था कि रसूलुल्लाह अपना लुआब धन जमीन पे डालने का इरादा करते थे, कोई अपने हाथों पे ले लेता। एहतजाज में शरीक शुरका ने स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की शदीद अल्फाज में मुज़ामत की और स्वीडन हुकूमत से मुतालबा किया कि कुरान करीम की बेहुरमती में मुलव्वस अफराद को फौरी तौर पर गिरफ्तार करके सजा दिलवाए। सरवर गुज्जर, आप तक न्यूज़, रायविन। रुख करते हैं चूनिया की जानब। मुस्लिम वोमेन लीग चूनिया की तरफ से स्वीडन में कुरान करीम की बेरुहमती के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें ख्वातीन की बड़ी तादाद ने स्वीडन के खिलाफ शदीद अल्फाज में नारेबाजी की। तफसीलात चूनिया से इमरान अशरफ की इस रिपोर्ट में। मुस्लिम वुमेन लीग चूनिया की तरफ से स्वीडन में कुरान करीम के बेरुहमती के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें ख़वातीन की बड़ी तादाद में स्वीडन के खिलाफ नारेबाजी की और हुकूमत वक़्त से मुतालबा किया कि इस मालवन शख्स को मौत की सज़ा दी जाए और स्वीडन के साथ बाइकाट किया जाए। रैली में ख़वातीन ने अपने घरों में कुरान करीम की तालीमात को आम करने और अपने बच्चों को कुरान करीम का हाफिज बनाने का इजहार किया। जो बेहुरमती की स्वीडन में, हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि उन काफरों को मौत की सजा दी जाए। हुर्मत कुरान पर, हुर्मत कुरान पर। एहतजाजी मुजाहरे में चूनिया शहर की ख़वातीनों ने हाथों में बैनर उठा रखे थे, जिन पर कुरान पाक की मोहब्बत पर मबनी और इस वाक़े के ख़िलाफ़ मज़ामती अल्फाज दर्ज थे। मुजाहरीन ने कुरान करीम की मोहब्बत और स्वीडन की मज़ामत में शदीद नारेबाजी की। ख़वातीन ने रैली से खिताब करते हुए कहा कि यूरोपीय ममालिक में मुसलमानों के दिल आज़ारी के लिए ये वाक़ा इंतहाई तशवीशनाक है। यूरोपीय ममालिक को इस रुझान को ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि कुरान करीम अल्लाह का कलाम है और मुसलमान दिल व जान से इससे मोहब्बत करते हैं। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अशरफ, आप तक न्यूज़ चूनिया। रुख करते हैं चित्राल की जानब। चित्राल में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ चित्राली की काल पर सिविल सोसाइटी के अरकान और मुख्तलिफ सियासी व मजहबी जमातों के रहनुमाओं ने लोअर दीर में चित्राली खतून का अफ़गान महाजर के हाथों बेदर्दी से कत्ल होने पर एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें आला अदलिया से मुतालबा किया गया कि इस दरिंदा सिफ्त अफ़गान महाजर को कड़ी से कड़ी सज़ा दिलवाई जाए। तफसीलात चित्राल से हमारे नुमाइंदे गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राली खातून का लोअर दीर में अफगान महाजर के हाथों निहायत बेदर्द से कत्ल के खिलाफ तहरीकी तहफ़्फ़ुज़ चित्राली की काल पर अतालिक चौक में एक एहतजाजी जलसा हुआ। जलसे की सदारत अवामी नेशनल पार्टी के सदर अलहाज हुसैन ने की। जलसे से खिताब करते हुए मुकर्रिरीन ने कहा कि यास्मीन नामी चित्राली खातून का रबात लोअर दीर में शादरीन से शादी हुई थी। इस खातून का शोहर मेहनत मजदूरी के गर्ज से सऊदी अरब में मुकीम है। गुज़िश्ता दिनों इस खातून के बच्चों का उनके पड़ोसी बादर खान के बच्चों से मामूली सा झगड़ा हुआ, जिस पर दरिंदा सिफत अफगान महाजर बादर खान तेश में आकर इस खातून पर कुल्हाड़ी से पे दर पे वार करके शदीद जख्मी किया। जख्मी खातून को अस्पताल ले जाया गया, जहाँ बयान नज़र रिकॉर्ड करवाने के बाद वो जख्मों की तादाद मिलाते हुए जान बहक हुई। रबात पुलिस ने मुलजिम बादर खान जो अफगान महाजर है उसे गिरफ्तार करके उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू की है। जलसे में बच्चों और बड़ों ने इस सफाकाना जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ बैनर्स और प्ले कार्ड हाथों में उठा के रखे थे, जिसमें मुख्तलिफ नारे दर्ज थे। मुकर्रिरीन ने आला अदलिया के साथ साथ आला हुकाम से भी मुतालबा किया
کہ اس درندہ صفت انسان کو کڑی سزا دی جائے تاکہ دوسروں کے لیے نشانی عبرت بنے۔ جلسے سے نصیر اللہ، سابقہ تاجر یونین کا صدر شبیر احمد، شریف حسین، تنظیم کے صدر نعیم انجم، الحاج عبدالحسین، صفت زرین، مولانا اسرار الدین الہلال اور نور احمد نے اظہار خیال کیا، جو بعد میں پرامن طور پر منتشر ہوا۔ اس جلسے میں کثیر تعداد میں سول سوسائٹی کے لوگوں نے شرکت کی۔ فاروقی، چترال۔ رخ کرتے ہیں میاں والی کی جانب۔ داؤد خیل میاں والی کے مشہور مقدمہ قتل کا فیصلہ ایڈیشنل سیشن جج ملک مشتاق نے سنا دیا۔ زد بادشاہ کو بری کر دیا، جبکہ ملزم شیر اعظم، شکیل اور حفیظہ عمان کو عمر قید کی سزائیں سنا دی۔ آگاہ کریں گے سید عابد حسین شاہ۔ جی بالکل، آج میاں والی کے مشہور مقدمہ قتل کا فیصلہ ایڈیشنل سیشن جج ملک مشتاق نے سنا دیا ہے۔ یہ تھانہ سٹی کا مقدمہ تھا 246/19، جس میں 2 افراد جو ہے وہ دن دہاڑے 4 ملزموں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیے تھے، جس میں ایک راہگیر تھا، بینک مینیجر تھا مرید عباس، اور دوسرا جو ہے وہ ملزم تھا جو اسے بھی قتل کر دیا گیا تھا۔ اس میں 4 ملزم تھے، جسے آج ایڈیشنل سیشن جج ملک مشتاق نے جو ہے وہ زر بادشاہ کو بری کر دیا، جبکہ شیر اعظم کو 2 بار عمر قید، شکیل کو 2 بار عمر قید، حذیفہ کو 2 بار، حذیفہ عمان جو کہ مین ملزم تھا اسے جو ہے وہ 2 بار عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ یہ میاں والی کا معروف مشہور قتل کا مقدمہ تھا۔ آج عدالت میں بہت زیادہ دونوں پارٹیوں کی طرف سے بہت زیادہ رش تھا، اور سیشن جج نے ایلیٹ فورس اور تمام تھانوں کی جو ہے وہ پولیس کو یہاں طلب کر لیا تھا، اور اس کا جو فیصلہ ہے سنایا ہے۔ تو یہاں پر پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ موجود تھی، جبکہ دونوں پارٹیوں کی طرف سے بہت زیادہ جو ہے وہ دونوں پارٹیوں کے بندے یہاں پر موجود تھے، لیکن کسی قسم کی کوئی ناخوشگوار جو ہے وہ واقعہ یہاں پر پیش نہیں آیا۔ لوگ جو ہے وہ اپنے کا فیصلہ سن کر وہ چپ چاپ جو ہے وہ عدالت سے باہر چلے گئے ہیں۔ سید عابد حسین، آپ تک نیوز، داؤد خیل، میاں والی۔ رائے پولیس نے 2 کروڑ روپے مالیت کی منشیات سمگل کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ اشیاء خرد و نوش سے بڑے ٹرک سے 24 کلو گرام چرس برآمد ہوئی۔ ہمارے رپورٹر سرور گجر کے مطابق ملزم عزیز اللہ ولجان محمد کوئٹہ سے منشیات کی بھاری مقدار لاہور لا رہا تھا کہ راستے میں دوران ناکہ بندی چیکنگ کی گئی۔ ملزم نے منشیات کی کھیپ کو اشیاء خرد و نوش کے ساتھ چھپا رکھا تھا۔ برآمد شدہ منشیات کی مالیت 2 کروڑ روپے سے زائد بتائی گئی ہے۔ ایس ایچ او تھانہ رائے کے مطابق نشہ و اشیاء فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، اور ایسے ملزمان کے خلاف سخت کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ محمد سرور گجر، آپ تک نیوز، رائے۔ چلتے ہیں ہارون آباد کی جانب۔ ہاشم کالونی ہارون آباد میں سیوریج اور صفائی کا نظام بری طرح متاثر۔ شہر کے گنجان آباد علاقے کئی ماہ سے گندے پانی کی لپیٹ میں ہیں، جبکہ مقامی انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہے۔ تفصیلات ہارون آباد سے کاشف مجید کی اس رپورٹ میں۔ ہاشم کالونی ہارون آباد سیوریج سسٹم شہریوں کے لیے عذاب بن گیا۔ مقامی انتظامیہ کی لاپرواہی سے شہر کی اہم ہاشم کالونی میں صفائی اور سیوریج کا نظام درم برم ہو گیا۔ مقامی صحافیوں سے بات کرتے ہوئے شہریوں نے کہا کہ ہمارے مین روڈ تالاب کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ ہمارے گھروں میں سیوریج کا گندا پانی آ رہا ہے، جس کی وجہ سے بچوں کو اسکول جانے میں، نمازیوں کو مسجد جانے میں اور افراد کو بازار جانے میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہارون آباد ہاشم کالونی دے وچ کئی سالوں تو کام رکے ہوئے نے، سیوریج دے وچ پانی گلیاں وچ سارے اسی طرح بڑے حالات بھڑے نے، لنگن ٹپن والے بچے پریشان، سکول والے پریشان، نمازی بندے بڑے پریشان ہوندے نے، لہٰذا ساڈے علاقے دے وچ کام ہونا چاہیے۔ سیاستدان ہر دفعہ وعدہ تو کرتے ہیں لیکن عملی طور پر کوئی کام نہیں کرتا۔ اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد کو بھی کہا ہے، لیکن ابھی تک ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ انہوں نے مقامی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر نوٹس لے کر سیوریج کے نظام کو بہتر کرنے کے اقدامات کیے جائیں۔ کاشف مجید، آپ تک نیوز، ہارون آباد۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آپ تک نیوز۔